अस्सलाम वालेकुम। हमारी ड्रामा इंडस्ट्री में बहुत से टैलेंटेड लोग मौजूद हैं जो ड्रामे को डायरेक्ट करते हुए इस बात का पूरा ख्याल रखते हैं कि कहानी नफ्सियाती तौर पर पेचदार होनी चाहिए, वो व्यूअर्स के दिमाग को पिन करे और उसको उलझा कर रख दे। तो चलिए आज हम आपको ऐसी ही साइकोलॉजिकल थ्रिलिंग स्टोरीज के बारे में बताते हैं जिनको देखकर वाकई इंसान गोल गोल घूम जाए। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरखास्त है कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस कर दें ताकि हम आपके एंटरटेनमेंट के लिए हर पल आपकी स्क्रीन पर मौजूद रहें। ड्रामा सीरियल इश्क ज़हे नसीब। हम टीवी का ड्रामा इश्क ज़हे नसीब ने स्प्लिट पर्सनालिटी डिसऑर्डर यानी कि डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर पर शऊर उजागर किया। ड्रामा सीरियल में समीर जाहिद अहमद इस हालत में मुब्तला होते हैं कि बाज़ औक़ात समीरा की शख्सियत को अपना लेता है। इस खराबी ने समीर की शख्सियत को इतना काबू कर लिया होता है कि वो अपने हाथों से अपनी मंगेतर के कत्ल का बाइस बनता है। इस ड्रामा सीरियल में ये राज सिर्फ उसकी माँ और एक नौकरानी को मालूम होता है। इसके थेरेपी सेशन को इसकी माँ ने भी सबूताज किया होता है। शादी से पहले वो इस बात से बेखबर था कि उसमें ये खराबी मौजूद है। इस साइकोलॉजिकल थ्रिलर में आगाह किया गया कि ऐसे मरीजों को कैसे संभालें अगर वो किसी भी जहनी हालत से गुजर रहे हों। ड्रामा सीरियल चुप रहो ARY डिजिटल का साइकोलॉजिकल थ्रिलर ड्रामा है जो घरेलू जिनसी ज्यादती के मसले को आगे लाता है और ये एक नफ्सियाती थ्रिलर में बदल गया। घरेलू जिनसी का शिकार रामीन उसके मां उस पर स्किज़ोफ्रेनिक होने का इल्ज़ाम लगाती है, जो हकीकत जानती थी, लेकिन उसे अपनी बड़ी बेटी के मुस्तकबिल के खौफ से झूठ बोलना पड़ा। वजह बहुत सादा है। मरकज़ी किरदार रामीन, जिसका रोल सजल अली ने अदा किया, जो खौफसदगी का शिकार है, उसके अपने बहनोई नमीर, जिसका रोल सैयद जबरान ने अदा किया, उसने रामीन के साथ ज्यादती की और उसे हरास किया। कुछ सार्फिन को इस ड्रामे का एंड दुखी कर गया। ड्रामे में बेवफाई करने वाले असफन की मौत की वजह उनकी मीनों से मोहब्बत नजर आई, अगरचे असफन ने पछतावे का शिकार होकर खुदकुशी की। ड्रामा सीरियल हैवान। ARY डिजिटल पर चलने वाला ड्रामा हैवान एक ऐसी ही साइकोलॉजिकल थ्रिलिंग कहानी है। ड्रामा हैवान में मरकजी किरदार सबा हमीद और फैसल कुरैशी निभा रहे हैं। मारूफ अदाकारा इफ़त उमर ड्रामे में उनकी बीवी बनी। इस ड्रामा सीरियल की कहानी हकीकत से ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं। कहानी में 11 साला मासूम लड़की को दिखाया गया जो हमीद की बेटी की दोस्त है और पड़ोस में ही रहती है। हमीद उसे अपनी हविस का निशाना बना देता है और अपना जुर्म छुपाने की कोशिश में बच्ची की जान ले लेता है। ये वाक़या उस वक्त पेश आता है जब हमीद की बीवी और बच्चे घर में मौजूद नहीं होते। जब घंटों गुजर जाने के बावजूद बच्ची अपने घर वापस नहीं लौटती तो उसकी वालिदा सवेरा नदीम ढूंढते ढूंढते हमीद के घर आ पहुंचती हैं। ताहम हमीद उन्हें बताता है कि उनकी बेटी मासूमा वहां आई ही नहीं है, लेकिन उनके अंदर कहीं न कहीं एक हैवान छुपा होता है। ये हैवानियत का इंसान के अंदर होना नफ्सियाती मसले की निशानदेही है। ड्रामा सीरियल रांझा रांझा कर दी। रांझा रांझा कर दी एक लड़के भोले की नफ्सियात पर मुश्तमिल है। फायजा इफ्तिखार का तहरीर करदा ड्रामा सीरियल मोमिना दुरैत प्रोडक्शन की पेशकश के नुमाया अदाकारों में इकरा अजीज, इमरान अशरफ, सैयद जबरान, काशिफ महमूद, ज़ेब रहमान, मोहम्मद नूरुल हसन और दीगर शामिल हैं। रांझा रांझा कर दी में जहां तमाम किरदार बहुत खूबसूरती से लिखे गए, वहीं पर भोला यानी कि इमरान अशरफ का किरदार न सिर्फ बेहतरीन तरीके से लिखा गया बल्कि इमरान अशरफ ने इस किरदार को निभाया भी इस तरह जैसे कि एक्टिंग को 4 चांद लगा दिए हों। भोला एक मासूम और पागल सा लड़का था जो दुनिया की चालाकी और साजिशों से दूर मोहब्बत की जुबान बोलने और समझने वाला है। भोला एक कैरेक्टर नहीं बल्कि एक्टिंग की पूरी एक किताब या पूरी दुनिया साबित हुआ। ड्रामे में भोले की एक्टिंग ने लोगों को बहुत हंसाया भी और आखिर में रुलाया भी बहुत। ड्रामा सीरियल जलन। पाकिस्तानी मौशरे के लिए इंतहाई बोल्ड और नफ्सियाती मुतनाज़े मौजू पर मबनी कहानी की वजह से ड्रामा जलन सोशल मीडिया पर ज़ेरे बहस रहा। कभी इसे माशरती इक़्तिदार के मुनाफी करार दिया गया तो कभी इसे नौजवानों को ख़राब करने और रिश्तों के तकद्दुस की धज्जियां बिखेरने जैसे इल्ज़ामात का सामना करना पड़ा। ड्रामे के आगाज़ पर नाजरीन को लगा ये 2 बहनों में कुर्बानी देने और जलन से लेकर नाजायज़ फरमाइशें करने जैसी कोई कहानी होगी, लेकिन जो ही एक सालिका बहनोई की दौलत और शान शौकत देखकर उसे अपनी झूठी मोहब्बत का यकीन दिलाकर बहन को तलाक दिलवाने का मोड़ आया
تو کئی ناظرین کے لیے بات گویا پانی سر سے گزرنے کی حد تک آ گئی، لیکن ڈرامہ ایک نفسیاتی لڑکی پر تھا جس کو لائف میں ہر چیز چاہیے تھی، حتیٰ کہ امیر بہنوئی بھی۔ انشا پاگل نہیں ہوئی تھی، یہ شروع دن سے ایک نفسیاتی مسئلہ ہے۔ وہ خود غرض تھی جو محبت نہیں کرتی تھی، اپنی بہن مینو سے حسد کرتی تھی۔ یہ ڈرامہ سیریل سپر ہٹ ثابت ہوا۔ ڈرامہ سیریل آخر کب تک؟ ڈرامہ سیریل آخر کب تک میں معاشرے کو درپیش نفسیاتی مسائل کا جائزہ لیا گیا، جس میں ہراسگی اور خواتین کو حقوق کی فراہمی جیسے موضوعات کے علاوہ شادی میں دونوں فریقین کی رضامندی کو بھی موضوع بحث بنایا گیا۔ عموماً ڈراموں میں ایسے رشتوں کو موضوع بنایا جاتا ہے جو ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہوں یا لڑائی جھگڑا کریں۔ کوئی رشتہ طاقتور اور کمزور ہو جاتا ہے، تاہم کب تک؟ رشتہ داروں کے رویے سے متاثر ہو کر کسی شخص کو ہمت نہیں ہارنی چاہیے، بلکہ اس کی بجائے مخالفین کا سامنا کر کے مسئلے کی شناخت ہونی چاہیے اور اس پر بات چیت بھی کرنی چاہیے۔ اگر ہم فجر کے کردار کا مطالعہ کریں تو ایک مختلف صورتحال سامنے آتی ہے، جو اپنی ماں سے کہتی ہے کہ آپ نے مجھے ڈرنا سکھایا، مجھے چپ رہنا سکھایا۔ آپ کا دیا ہوا ڈر میرے اندر نہ ہوتا تو آج میں زندہ لاش نہ ہوتی، میں کچھ اور ہوتی، اگر آپ کچھ اور ہوتی۔ جس سے والدین کے کردار کا بھی پتہ چلتا ہے کہ ماں کی شخصیت بیٹی کے لیے کتنی اہم ہوتی ہے۔ ڈرامہ سیریل پھانس۔ ہم ٹی وی پر چلنے والا ڈرامہ سیریل پھانس سائیکولوجیکل تھرلر ڈرامہ ہے، جس میں ایک نوجوان لڑکی جنسی تشدد کا نشانہ بننے کے بعد اپنے حق اور انصاف کے لیے اپنے سے کہیں زیادہ طاقتور لوگوں سے نبرد آزما ہے۔ پھانس کے مرکزی کرداروں میں زارا نور عباس، شہزاد شیخ، سمیع خان اور یشما گل شامل ہیں۔ زیبا یعنی کہ زارا نور عباس ایک متوسط گھرانے کی لڑکی ہے جس کا باپ انتقال کر گیا ہے اور ماں اپنی اور 2 بیٹیوں کے اخراجات پورے کرنے کے لیے لوگوں کے گھروں میں کام کاج کرتی ہے۔ مالکوں کے گھر ایک شادی کی تقریب کے دوران زیبا کے ساتھ زیادتی کا واقعہ پیش آتا ہے، جس کا الزام وہ گھر کے بیٹے ساحل یعنی کہ شہزاد شیخ پر لگاتی ہے، جو کہ آٹزم کا مریض بھی ہے، مگر اس کا خاندان کہتا ہے کہ وہ کبھی ایسا کر ہی نہیں سکتا۔ اسی دوران زیبا کی منگنی بھی ختم ہو جاتی ہے اور اس پر انکشاف ہوتا ہے کہ وہ امید سے ہے، تبھی وہ شہزاد شیخ پر مقدمہ بھی دائر کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل سبات۔ سبات ڈرامہ جو کہ ہم ٹی وی سے دکھایا گیا ڈرامہ شخصیت پرستی کے بارے میں ہے۔ میرال یعنی کہ سارا خان ایک بگڑی ہوئی بیٹی کے طور پر سامنے آتی ہیں۔ بعد میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہ دوسروں کو حکم دینے اور ہر چیز پر قابو پانے کی خواہش رکھتی ہیں، یہاں تک کہ اس کے خاندان کو بھی۔ اس کی نانی کے انتقال کے بعد میرال کو ایسے خوابوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے جو اسے بہت پریشان کرتا ہے، جس کی وجہ سے وہ ایک نفسیاتی ماہر ڈاکٹر یعنی کہ عثمان مختار کو دیکھنا شروع کر دیتی ہیں تاکہ وہ اپنی نفسیاتی صحت کو بہتر بنانے کے لیے مدد حاصل کر سکے۔ ڈرامے کے اختتام پر کچھ لوگ یہ دلیل دے رہے ہیں کہ میرال کو کوئی نفسیاتی عارضہ نہیں تھا، بلکہ اسے ایک محبت کرنے والے اور ایک میچور شخص کی ضرورت تھی۔ ڈرامہ سیریل سراب۔ ڈرامہ سیریل سراب شکیزوفرینیا کے ذہنی صحت کے مسئلے کو اٹھاتا ہے کہ یہ کس طرح بڑے پیمانے پر غلط فہمی کا شکار ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں حورین یعنی کہ سونیا حسین ایک شکیزوفرینیا کی مریضہ ہیں۔ وہ اسفندیار سے محبت کرتی ہے لیکن بعض حالات کی وجہ سے اس کی منگنی کسی اور سے ہو جاتی ہے، اس کی علامات خراب ہو جاتی ہیں۔ ڈرامہ حقیقت کی نقالی کرتا ہے۔ ہمارا معاشرہ جہاں خاندان درباروں اور باباؤں کا سہارا لیتے ہیں بجائے پیشہ ورانہ طبی مدد کے، حورین کے آس پاس کے لوگ اس کی حالت کو سمجھنے میں ناکام رہتے ہیں اور اسے اس کے نامعلوم رویے کا ذمہ دار ٹھہراتے ہیں۔ لمبی کہانی اسفندیار نے اس سے شادی کی، معاشرے کے چیلنجز کا سامنا کیا، دیکھ بھال کی اور حورین کو خوش رکھنے کی کوشش کی۔ ڈرامہ سیریل یہ دل میرا۔ یہ نفسیاتی تھرلر ہنا اور امان کے گرد گھومتا ہے اور آگہی پیدا کرتا ہے۔ دونوں کرداروں نے صدمے اور المیے کا تجربہ کیا ہے۔ یہ دونوں ہی بچپن میں ایک ڈرامہ سے گزرے ہیں جس کے بعد ان کی شخصیت پر بری طرح سے ہر چیز اثر انداز ہوتی ہے۔ وہ بات بات پر گھبراتے بھی ہیں لیکن کسی پر اس بات کا اظہار نہیں کرتے۔ یہاں پر ایک انتہائی ڈارک روم ہے جس میں ڈرامے کا ہیرو جا کر اپنے دکھوں کا اظہار کرتا ہے۔ اس ڈرامہ سیریل میں کچھ ایسی چیزیں بھی ہیں جو آج سے پہلے کسی ڈرامہ میں نہیں دیکھی گئی۔ آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگا؟ ہمیں کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اور ہماری لسٹ میں موجود کون سا ڈرامہ آپ دیکھنے جا رہے ہیں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے۔